अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम। बाबा से क्या हाल है? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह पाक दा। आज माशाअल्लाह वो बड़ी ढाई खड़ी है, वो बड़ी ढाई खड़ी है, बिल्कुल रूसी टेडी। आज 6 बच्चे देने वाली साल से बेचे बकरी है। और छोटा सा आपने सेट क्यों दिखाया बाबा उस्मान साहब? छोटा सा सेटिंग गालू दिखाए थे, कहीं दी गुस्सत का नहीं 40 बकरी दी, बिल्कुल कहीं दी 25 दी का नहीं, बिल्कुल यही गालू दिखाए थे, छोटा सेट दिखाए थे, बिल्कुल गरीब अमीर झेल सकते। माशाल्लाह जी, जबरदस्त हो गया। कीमत आप जब सुनेंगे तो आप अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी हैरान रह जाएंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह जी जो सिर्फ काटू के पैसे डब्बल बकरियां आज जरी कीमत लेना पिया बिल्कुल जिਵੇਂ काटू का हिसाब हो। जबरदस्त होगा, जितना गोश्त होगा उतनी कीमत होगी। प्रेग्नेंट के आपको अल्हम्दुलिल्लाह से कोई पैसे नहीं ले रहे, लेकिन है ये कंफर्म प्रेग्नेंट 3.5 और 4 माह की माशाल्लाह से कंफर्म प्रेग्नेंट। और कितने बच्चे देती हैं, दूध कितना देते हैं, ये भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह बाबा उस्मान साहब गाइड करते हैं माशाल्लाह। इस तरह बच्चे 6 महीने में रही है माशाल्लाह, यानी इस तरह अच्छी खाद खुराक हो, बच्चे पीवन 2 किलो है टाइम का दूध। बिल्कुल, यानी कि सर्दियां आगे आ रही हैं तो सर्दियों के लिए लोग परेशान है कि हम कौन सी ब्रीड रखें और कितना मुनाफा देगी ये ब्रीड किस सर्दी रख, गर्मी ब्रीड रख माशाल्लाह, यानी कि सर्दी गर्मी को सर्वाइव करने वाली ये एक ब्रीड है टेडी ब्रीड है माशाल्लाह जी, जबरदस्त है। आज जरी किस्मत बिल्कुल मुनासिब में कीमत, यानी कि खुश नसीब वो अल्हम्दुलिल्लाह से ऑफर है अल्हम्दुलिल्लाह से जो आपने पहले कभी ना देखी होगी और ना सुनी होगी इतना कम कीमत में, जो आज आपको अल्हम्दुलिल्लाह से कम कीमत बाबा उस्मान साहब दे रहे हैं। दोस्तों फिर में वास्ते पता मैं वीडियो लेंदा गर्मी दे विच मैं था मेरे दोस्त फिरा ए ना कर बाबा रोज की वीडियो क्यों नहीं लेंदा। बिल्कुल, यानी कि 12 बकरियां आपको दिखा रहे तोहफे निकाल के। हमारे पास तो अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों की तादाद में जानवर खड़े थे, लेकिन फिर भी आपको अच्छे जानवर का शौक करा रहे हैं और सस्ती कीमत में। मेरा भाई 100 बकरी दे विचों 12 बकरियां मैं निकालन बाबा जी, यानी कि और फार्मों पे जाते हैं फिर वो कहते हैं कि हमें धोखा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह से आप अल्हम्दुलिल्लाह डायरेक्ट बाबा उस्मान से रब्ता करें, डायरेक्ट मैंने ना रब्ता करो, बिल्कुल कहीं ना रब्ता ना करो, जरी वीडियो लेंदा जैसे वेले वीडियो देखो उसी वेले मेरे नाल गाल करो। बिल्कुल, यानी कि एक अगर लेनी है, 2 लेनी है, 10 लेनी है, 100 लेनी है, जितनी भी लेनी है आपको मिल जाएंगे। आप एक बार अल्हम्दुलिल्लाह बाबा उस्मान साहब से रब्ता कर सकते हैं। आ सकते मेरे नाल फार्म से आ वजन फार्म देखें, फार्म का विजिट करो, कौन सा माल है कौन सा नहीं। बिल्कुल, यानी कि आज भी हमने जानवर लोड करवाया अल्हम्दुलिल्लाह से रावलपिंडी के। आप दोस्तों को वो भी इंटरव्यू दिखाएंगे माशाल्लाह से, यूट्यूब के ऊपर लगाएंगे। फार्म से बस आइए, बिल्कुल उन्हें सामने माल पिंडी जैसा लोड की जबरदस्त होगा। अच्छा बाबा जी, अगर कोई दोस्त कहे हैं कि ये खाली हैं तो हमें किस तरह मालूम होगा? तो ये क्या आप खाली का पता है जब पेट है इन्हें, बिल्कुल इतनी पेट है 3 महीने 4 महीने की बिल्कुल गब्बर बकरियां। मैं देना चाहने की कीमत वाला मेरा दोस्त आज बाबा उस्मान आज क्या कीमत देना पे, मैं 35 जा वेचन 30 जा वेचन, आज कोई 35 का नहीं। आज आपने गिफ्ट देना है, आज इंशाल्लाह जरा रहे में गिफ्ट है। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, यानी कि इतनी गर्मी से चलो पता है बाबा उस्मान रोज की वीडियो लेंगे, सिर्फ शौक लवेंगे। बिल्कुल, यानी कि हर शौक लवेंगे, बिल्कुल जबरदस्त। यानी कि इस तरह के आपको जानवर कोई दिखाएंगे, प्राइस करेंगे 30,000 35,000 रुपया 32,000 रुपया ले लेंगे, लेकिन कीमत 100 रुपया ने 12 बकरियां दी। बिल्कुल 3 लाख रुपया ने दी कीमत है, 3 लाख रुपया, यानी कि 25,000 25,000 जब बकरियां वो कोई ना देती बगैर बाबे उस्मान। जबरदस्त हो गया जी माशाल्लाह, आपको 25,000 रुपए के हिसाब से ये पूरा सेट मिलेगा। 30,000 32,000। बिल्कुल ठीक है, अगर 1 या 2 या 3 जितने भी लेना चाहेंगे कम तो वो आपको 30-32,000 में पड़ेंगे। अगर आप पूरा लाट उठा लेते हैं, लाट में एम नुक्स की सूरत में क्या चाहिए आज जरा वेले तू देख वीडियो उसी वेले रास्ता कर, रोज मैं कुआती तो बाबा तेरा माल ब्याह है मक्खी चीना दूजा बकरियां रूसी टेडी कह दे गई है, आज स्पेशल रूसी टेडी आ गई है। जबरदस्त हो गया, यानी कि स्पेशल मेहमान वास्ते आज जरे साडे दोस्त भिरा देखन टाइम रास्ता करन लाट अपने नाम। ऑफर तो सिर्फ 24 घंटे के लिए होती है, 1 दिन के लिए ऑफर होती है। आज पैकेज 24 आज तारीख है, आज बर्थडे है। जबरदस्त होगा, यानी कि 24 घंटे का ऑफर होता है,
آج 24 تاریخ ہے، یہ 25 تاریخ تک یہ الحمدللہ آفر ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ دوستوں نے رابطہ کرنا ہے آج رات الحمدللہ 2 بجے 1 بجے 12 بجے چلے والے ویڈیو یوٹیوب سے چلے سے میں کو یقین ہے پہلے رابطہ کر گن۔ بالکل، یعنی کہ اس طرح کی لاٹ دیکھ کے الحمدللہ خود ہی وہ رابطہ کر لیں گے کہ بھائی الحمدللہ اس طرح کا اچھا لاٹ اچھا اور اتنے کم قیمت۔ کہندا نصیب ہے آج اے 12 بکرے دا تیرا پہلے رابطہ یعنی کہ بات نصیب الحمدللہ سودا مقدر کی بات ہے، یعنی کہ ایک بار الحمدللہ ریٹ چیک کر لیں، ایک بار ویڈیو دیکھ لیں، باقی سودا بننا نہ بننا الحمدللہ وہ نصیب کی بات ہوتی ہے میرا بھائی۔ آپ ایک بار ویڈیو دیکھ کے شوق کریں، شوق والے جانور لیں۔ 25,000 کی کوئی قیمت کا نہیں۔ بالکل بالکل، 3 بچے دے رہے 20,000 سے بچے ہون 60,000 سے بچے بھی کدن 6 مہینے میں۔ بالکل، یعنی کہ جو بکری کی آپ قیمت لگاتے ہیں اس سے دگنا الحمدللہ نفع یہ بکری دینے میں۔ بچے کٹ ہوئے سن ماشاءاللہ جی، زبردست ہوگا، بہت خوشی ہوئی ہے۔ 25,000 کی بکری 3 بچے 20,000 سے 60,000 سے 6 مہینے دینے بکرے۔ بالکل، واقعی آج الحمدللہ بابا عثمان صاحب نے خوش کر دیا ہے میرا بھی، جو ہمارے ویور ہیں سبسکرائبر ہیں ان کے لیے ایک خوشخبری ہے، ایک بڑا پیکج ہے میرا بھی، اس طرح سمجھے کہ دھماکے دار آفر لگ چکی ہے۔ بڑا پیکج نے کیا ہے 25,000 کے بل بکرے کی قیمت ہے۔ بالکل، 6 مہینے سے بچے تھی ایک کتنا 60,000 سے بچے بھی کتنا۔ اگر آپ کے بچے الحمدللہ نہ بکیں جب یہ بکریاں پیدا کرتی ہیں تو آپ الحمدللہ بابا عثمان صاحب کو 15 سے 20,000 میں فی بچہ الحمدللہ فروخت کر دیں لینے کے لیے۔ مہینے کا بچہ 4 مہینے میں بچے گا پہ 18-20,000۔ بالکل، یعنی کہ جب بچہ پیدا کریں 1-2 ماہ ان کے الحمدللہ سنبھال کر کے اچھا سا جب ہو جائے تو الحمدللہ آپ بابا عثمان کو پھر بھی فروخت کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بکریوں کا مین مرکز ہے۔ آپ دوست ایک بار الحمدللہ آگے وزٹ کریں تو آپ کو الحمدللہ سمجھداری کا سامنا کرنا پڑے گا میرا بھی۔ ہر بندے سے ڈیل نہ کریں، ہر فارم پہ الحمدللہ نہ جائیں، ایک ہی فارم ہے آپ کا اپنا، وہ بھی بابا عثمان ہے۔ انشاءاللہ بکرے بکریاں مندرے ہر جانور موجود کرے۔ بالکل، یعنی کہ اس طرح نہ 3 مہینے کنو لا بچے 7 مہینے تک بچے کھڑن۔ بالکل مشہور ہے، یعنی کہ بابا عثمان کے پاس الحمدللہ سے جو اس ٹائم الحمدللہ سے ٹاپ پہ یوٹیوب الحمدللہ آپ سبسکرائب سرچ کریں، الحمدللہ سے سبسکرائبر نہیں ہو تو سرچنگ کریں، آپ کو الحمدللہ بابا عثمان صاحب ملے گا۔ انسٹاگرام، فیس بک، الحمدللہ ٹک ٹاک، جہاں بھی دیکھیں الحمدللہ جہاں سے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، جہاں سے بھی الحمدللہ سے ہمیں پیار مل رہا ہے، فائدہ اٹھاؤ، مال گن لو، کہیں ویلے رابطہ کرو، اپنے نام ہے لاٹا کرو۔ بالکل، یعنی کہ بابا جی یہ الحمدللہ سے بکریاں جب پالیں الحمدللہ سے ٹینشن بھی ختم ہے، کوئی ٹینشن کا نہیں، تیرا دل کرل نامے کرا تھا ٹھیک نہیں مار، ڈوڑی مارے نے بات ہوا، ڈوڑی مارے نے بات کا۔ یعنی کہ میرا بھائی اگر آپ کے الحمدللہ پیمنٹ کا ایشو آ رہا ہے 1 ویک بعد 2 ویک بعد الحمدللہ جس طرح بھی آپ کی پیمنٹ ہے تو الحمدللہ ایک مہینے کے لیے بھی لوگوں نے جانور رکھے ہوئے ہیں ہمارے پاس، تو 1 مہینہ بھی آپ الحمدللہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ 10-12 پہلے جب نامے کروے تھی لاٹ وہ بالکل سہولت ہوتی، بالکل سہولت کی بات ہے، سہولت کی بات ہے۔ آج کئی اور بندے 15 جاڑے تھے 20 مارے جا لاٹا بالکل نامے کی تھی۔ بالکل، یعنی کہ اکثر بیٹا لاٹ آج شام تھا بالکل اپنے نامے کرا سکتا۔ بالکل، یعنی کہ 1 ہفتے بعد لیں، 2 ہفتے بعد لیں، آپ ویڈیو دیکھتے ہیں کہ ہم نیکسٹ ٹائم لے لیں گے جب ہمارے پاس پیمنٹ آئے گی۔ میرا بھی اس طرح کی آفر پھر نہیں ملتی، پھر مہنگی ہوتی جائیں گی یا الحمدللہ اس طرح کی چیزیں نہیں ملیں گی، اگر اس طرح کے آئیں گی تو ریٹ زیادہ ہوگا۔ آپ کو یہ پہلے بتا رہے ہیں، اگر آپ نے ان کے لیے بکنگ کروانی ہے تو الحمدللہ آج بکنگ کروا سٹن نامے کروا سٹن لاٹ ایک ڈیمار سے ڈوڑی مارنے بعد اپنی لاٹ گن منیا ٹھیک ہو گیا۔ بابا عثمان صاحب 3 لاکھ روپے کے اندر 12 جانور آپ کو دے رہے ہیں، وہ بھی ایک فارم تیار کر کے دے رہے ہیں آپ دوستوں کو۔ تیار والی بکریاں الحمدللہ جاتے ہی اگر الحمدللہ سے اگر 1 ماہ بعد یہی بکریاں بچے دے دیں تو الحمدللہ سے آپ کا ایک اچھا خاصا بزنس الحمدللہ تیار ہو سکتا ہے میرا بھائی، آپ کا فارم تیار ہو سکتا ہے۔ آپ یہ سوچیں بھی نہ الحمدللہ سے کہ ہمیں نقصان آئے گا یا ہماری بکیں گے نہیں، نقصان ہے 3 مہینے کا بچہ 18-20 ہزار کا۔ بالکل، یعنی کہ نقصان کی تو بات ہی نہیں ہے، نقصان کی تو بات کیا نہیں۔ بالکل 25,000 کی خود کی قیمت ہے، بالکل، ایک 6 مہینے سے بچے 60,000 کٹن ولائی بکریاں نفع بیچن۔ ماشاءاللہ جی زبردست ہوگا، بہت شکریہ بابا عثمان صاحب، آگے اذان ہونے والی ہے تو اس وجہ الحمدللہ سے آج ویڈیو کو یہیں بھی ختم کر رہے ہیں، تو اگلی ویڈیو میں جلد از جلد ملاقات ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اوکے، اللہ